आदाब नाजरीन, न्यूज़ 16 डिजिटल में आप सभी का खैर मकदम है। बेंगलोर शहर में मुमताज़ जब्बार मस्जिद मुनव्वरा की जानिब से शानदार प्रोग्राम बनाम दौरे नबूवी व दौरे हाजिर का इनेकाद। जी नाजरीन, 24 दिसंबर 2023 बरोज़ इतवार सुबह 10 बजे के वक्त बमुकाम मस्जिद मुनव्वरा नंबर 1 नॉर्थ रोड कूक टाउन बेंगलोर शहर में बड़े ही बेहतरीन अंदाज में ये प्रोग्राम दौरे नबूवी व दौरे हाजिर रखा गया। ये शानदार प्रोग्राम प्रेसिडेंट साहब, वाइस प्रेसिडेंट और मस्जिद मुनव्वरा मुमताज़ जब्बार ट्रस्ट के बोर्ड ऑफ ट्रस्टीज़ ने मिलकर बड़े ही अच्छे अंदाज में ऑर्गेनाइज किया था। इस प्रोग्राम की सदारत मस्जिद मुनव्वरा के प्रेसिडेंट कूक टाउन जनाब अलहाज MSA अलीम साहब ने फरमाई। इस प्रोग्राम के चीफ गेस्ट रहे मिस्टर यू नासिर अहमद IPS रिटायर्ड IG पुलिस, और साथ ही यहाँ गेस्ट ऑफ ऑनर के तौर पर इस्लामिक स्कॉलर मौलाना खालिद बेग साहब नदवी, चेयरमैन DAPS ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशंस बेंगलोर ने शिरकत फरमाई। बता दिया जाए कि मस्जिद मुनव्वरा के ट्रस्ट और उनके जिम्मेदारान की तरफ से हर साल इसी तरह का एग्जीबिशन यहाँ किया जाता है। साथ ही ये भी बता दिया जाए कि इस बेहतरीन और पुरकशिश प्रोग्राम दौरे नबूवी और दौरे हाजिर में कई सारे होशियार और टैलेंटेड बच्चों ने बड़े ही अच्छे अंदाज में इस्लामी तारीख को सबके सामने पेश किया। साथ ही ये भी बता दिया जाए कि इन्होंने तारीखी अंबिया से अपना ये खूबसूरत सफ़र शुरू किया था, फिर गुज़िश्ता साल बनु उमैया तक इनका ये कारवान पहुंचा था और इस साल इस प्रोग्राम का उन्वान तारीखी अब्बासिया था। बता दिया जाए कि मस्जिद मुनव्वरा के ट्रस्ट और उनके जिम्मेदारान की तरफ से हर साल इसी तरह का एग्जीबिशन यहाँ किया जाता है। साथ ही ये भी बता दिया जाए कि इस बेहतरीन और पुरकशिश प्रोग्राम दौरे नबूवी और दौरे हाजिर में कई सारे होशियार और टैलेंटेड बच्चों ने बड़े ही अच्छे अंदाज में इस्लामी तारीख को सबके सामने पेश किया। साथ ही ये भी बता दिया जाए कि इन्होंने तारीखी अंबिया से अपना ये खूबसूरत सफ़र शुरू किया था, फिर गुज़िश्ता साल बनु उमैया तक इनका ये कारवान पहुंचा था और इस साल इस प्रोग्राम का उन्वान तारीखी अब्बासिया था। फिर कुछ अलग और बेहतरीन सोच के चलते इस प्रोग्राम और इस बेहतरीन एग्जीबिशन का उन्वान दौरे नबूवी व दौरे हाजिर रखा गया, और इसी को ध्यान में रखते हुए ये शानदार एग्जीबिशन प्रोग्राम को बेहतरीन अंदाज में बच्चों की ज़हनियत के साथ अमल में लाया गया। बता दिया जाए कि इस प्रोग्राम और इस एग्जीबिशन को रखने का मकसद ये था कि आज का जनरेशन, आज के बच्चों को ये मालूम हो जाए कि दौरे नबूवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में जानी माली आदाद में काफ़ी कमी थी, लेकिन इसी के बावजूद अपने दीन पर पुख्ता रहने के लिए उनके खुदा से मोहब्बत के चलते कामयाबी उनके कदम चूमा करती थी। जबकि आज के दौर में हर किस्म की माली जानी खिदमत की जा रही है, लेकिन फिर भी मुसलमान हारते जा रहे हैं, परेशानियों के शिकार होते जा रहे हैं। इसी के तहत फ़लस्तीन शहर के मनाजिर को भी यहाँ पर सभी के सामने लाया गया। इस एग्जीबिशन के तहत हम सभी को दीन के और करीब लाने और हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के बारे में पूरी जानकारी और मालूमात देने की यहाँ पर भरपूर कोशिश की गई। आइए देखते और जानते हैं इस शानदार प्रोग्राम की मज़ीद तफसीलात। सुब्हानल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हराम إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا۔ آپ جب نبوت کا معجزہ دکھاتے ہیں، آپ جب نبوت کا معجزہ دکھاتے ہیں، چاند ٹکڑے ہوتا ہے، پیڑ چل کے آتے ہیں، جب نبوت کا آپ
آتے ہیں چاند ٹکڑے ہوتا ہے پیڑ چل کے آتے ہیں آپ جب نبوت کا مشرکوں کی محفل میں ایک عجیب ہلچل ہے معزز صدر جلسہ و مہمانان اعظام والدین، میں اپنی جانب سے اور تمام اساتذہ کی جانب سے آپ سب کا خیر مقدم کرتا ہوں۔ معزز سامعین، استقبالیہ سے پہلے ایک چھوٹا تعارف 2 منٹ کا میں کر دوں۔ مسجد منورہ، یہ نام ایک ہے، خدمات انیک ہیں۔ میں آپ کو سناتا چلوں، 2011 سے یہ ہمارا مکتب شروع ہوا۔ سب سے پہلے مکتب ہی تھا لڑکوں کے لیے، پھر لڑکیوں کا شروع ہوا، پھر الحمدللہ مزید برآں حفظ کا شعبہ شروع ہوا۔ یہ تینوں شعبے چل رہے تھے تو پھر ایک کڑی آئی کہ بالغان، شعبہ بالغان مستقل طور پہ شروع ہوا۔ انشاءاللہ کچھ دیر میں ہمارے بالغان طلبہ، شعبہ بالغان کے جو طلبہ ہیں جن کی عمر 55 ہے، 40 ہے، وہ آپ کے سامنے قرآن تلاوت فرمائیں گے۔ اس کے بعد اور ہم نے کوشش کی کہ اس سفر کو آگے بڑھایا جائے، تو الحمدللہ ثم الحمدللہ ہمارے مسجد میں نابینا بچوں کے لیے بھی انتظام ہے۔ بریل اسکرپٹ میں ان کو نورانی قاعدہ، امپارہ اور قرآن پڑھایا جاتا ہے۔ بریل اسکرپٹ، یہ بریل اسکرپٹ کیا ہوتی ہے؟ وہ نابینا حضرات جیسے ہم قرآن پڑھتے ہیں، یہ اللہ کا معجزہ ہے، اللہ تعالیٰ کی عجیب قدرت ہے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ ہے قرآنی سلسلے میں۔ اور نقطے رہتے ہیں، وہ نقطوں کو محسوس کر کے پڑھتے ہیں۔ تو الحمدللہ یہ دوسرا مہینہ ہے ہمارا بریل قرآن بھی چل رہا ہے۔ باقاعدہ بچوں کو پک اپ کرتے ہیں، نابینا بچوں کو یہاں پہ لا کر پڑھاتے ہیں، تو یہ بھی سلسلہ ہوا۔ اور کیا کیا سوچی کہ اس نے پہ رکنا ہے یا اور کچھ خدمات ہیں، تو اور کیا کیے، جب بھی الیکشن کا موقع ہو تو ووٹر آئی ڈی، آدھار کارڈ، ایسے جتنے بھی خدمات ہیں اس کے لیے بھی مستقل عملے کو رکھ کر اس کی کارروائی شروع ہو رہی ہے۔ ہمارے عزائم کیا ہیں؟ عزائم میں آپ کو بتاتا چلوں، عزائم یہ ہے کہ اس محلے کی ہماری یہ پوری بڑی مسجد ہے، کافی جگہ ہے، تو یہاں پہ جو طلبہ کالج کے ہیں ان کے لیے باقاعدہ ایسے ٹیوٹوریل لایا جائے جس میں وہ اپنے کامیابی کو پہنچ جائیں، اور IAS ایسے جو بھی ٹریننگ کے ہیں یہ سب لانے کے عزائم ہیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں کامیابی سے نوازے۔ مدرسے کے اس جلسے کو دیکھ کر ایک چھوٹا جلسہ نہیں ہے، ایک بہت بڑا جلسہ ہے، جہاں پہ بچوں نے جو کچھ سیکھا ہے اس کو انہوں نے ایک نمائش کے تحت ایک ایگزیبیشن انہوں نے آرگنائز کیا ہے، جسے ہم لوگ عام طور پہ کریٹیوٹی کہتے ہیں۔ کریٹیوٹی کرنا، کچھ کرنا، کچھ تخلیق کرنا اور اس کے ساتھ سیکھنا، یہ بہت ضروری ہے۔ صرف پڑھنے سے، کتابیں پڑھنے سے، کتابیں پڑھا دینے سے علم نہیں آتا، بلکہ ہم کو تربیت بھی کرنے کی ضرورت پڑتی ہے بچوں۔ یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم تنزیل العزیز الرحیم لتنذر قوما ما انذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون۔ اور میں بہت بڑا شکر گزار ہوں ہمارے مسجد کے کمیٹی ممبرس جو ہمارے جیسے بگنرس بول سکتا ہوں میں کہ لیور اویئرنیس تھا قرآن پڑھنے کا یہ ہو، بٹ جس ایسے ہی پڑھتے تھے، مگر جو یہ انیشیٹو لیے کہ فار سینئر سٹیزنس بھی کلاسز کریں گے کر کے، which is very very informative. I just request each and every one کہ ایسا نہیں سمجھنا کہ ہماری عمر ہو گئی، کیا سمجھتے ہیں کیا بولتے ہیں لوگ کر کے، بٹ بہت کچھ سیکھنے کا ہے اس میں۔ میرا پرسنل اوپینین یہ ہے کہ جو ہمیں چھوٹے چھوٹے آیت بھی پڑھتے تھے، اس میں اتنے سارے کریکشنس ہوئے
तो अल्हम्दुलिल्लाह टुडे आई एम जस्ट प्रेजेंटेबल कि अच्छी सही नमाज हो रही है ये कि मैं हर एक को दिस इज व्हाट मैं रिक्वेस्ट किया कि मैं वांट टू शेयर दिस 2 मिनट सो दैट और दूसरे आदमी भी दूसरे अदर्स कैन जॉइन अस. हमें बस वी स्टार्टेड विद अबाउट 7. अल्हम्दुलिल्लाह वी आर मैनेजिंग टू रन द शो. जिस तरह से हमारे सन मैं थैंकफुल टू अवर हजरत ज़फ़ान हजरत सुलेमान हजरत जो एक आदमी या 2 आदमी भी आओ फिर भी माशाल्लाह वो आके खुसूसन सबको बिठा के वॉट एवर इज स्ट्रेंथ. मगर अल्हम्दुलिल्लाह हमें अब 7 से 4 हो गए. बस आई रिक्वेस्ट ईच एंड एवरी पार्टिसिपेंट वेदर आई नो विमेन की तो शायद नहीं है मगर ये बहुत अच्छी इनिशिएटिव के ये आइंदा और ऊपर लेके जा सकते हैं. बस अल्हम्दुलिल्लाह. थैंक यू ऑल. मेहमान खुसूसी हजरत क़िबला हजरत मौलाना काली पीर नदवी साहब दामद बरकातहू से दरख्वास्त है कि अपने तासुरात पेश करें. मैं इस वक्त यहाँ की मस्जिद की कमेटी को मुबारकबादी देता हूँ और ख़ास तौर पर यहाँ पढ़ाने वाले असातिज़ा को मुबारकबादी देता हूँ कि उन्होंने एक क्रिएटिव अंदाज से बच्चों को दीन सिखाने का तरीक़ा इख्तियार किया. ये जो बच्चे आके छोटे छोटे बच्चे अभी सीरत बता रहे थे और कुछ बच्चे यहाँ पर आकर अपना प्रोग्राम पेश कर रहे थे. देखने में एक छोटी चीज़ है. मैं आपको बताता हूँ, पेरेंट्स हमारे थोड़ा सुन लें कि अगर आज ये ऐलान होता है इस मोहल्ले में कि आज के दिन बच्चों का प्रोग्राम होने वाला है. प्रोग्राम के बाद इनामात तकसीम होंगे बच्चों को और उसमें जनाब यूं निसार अहमद साहब आ रहे हैं. वो हर पेरेंट को खुशी से एक डायमंड देने वाले हैं जिसकी कीमत मार्केट में करोड़ों रुपए है. अगर आपके दावतनामे में इनविटेशन कार्ड में नीचे लिख दिया जा हुआ होता तो इस वक्त मस्जिद का हाल क्या होता थोड़ा सा अंदाजा लगा कि लोग कैसे जमा होते. 11 बजे प्रोग्राम था, शायद 9 बजे ही आके बैठ जाते कि कुछ डायमंड दिया जाने वाला है और वो करोड़ों रुपए में जाने वाला है. और हकीकत ऐसी होती 11 बजे प्रोग्राम शुरू होता और आखिर में जिन जिन बच्चों ने यहाँ पर पार्टिसिपेट किया है उन सारे बच्चों के पेरेंट्स को एक एक को बुलाते और एक एक डायमंड देते तो आपकी खुशी का क्या आलम होता सोचो. वो डायमंड के बारे में ये कहा जाए कि मार्केट में जाकर बेचोगे कई करोड़ रुपए में जाएगा तो ख्वाब देखते हुए आते कि डायमंड लेने के बाद कौन सा घर बनाना, कौन सी कार खरीदना और नेक लोग हैं तो कौन से गरीबों को कितना इसमें से देना, ये सब सोच कर आते. निसार अहमद साहब आपको डायमंड देते और कहते कि देखो ये डायमंड है लेकिन अभी ये कट नहीं हुआ है, तराशा नहीं गया है. डायमंड की कीमत जो बनती है वो तराशने के बाद और पॉलिश के बाद, उससे पहले और तराशने के वक्त खुदा ना खास्ता डायमंड टूट गया, फट गया, चटक गया और ये कहते कि अगर ये टूट जाए तो इसकी कीमत एक पत्थर की भी नहीं है. तो इसको लेकर जाओ, एक अच्छे जौहरी के हाथ में दो और इसको ठीक से तराशो तो आपका क्या आलम होता. आप वो लेकर जाते, पहले तलाश करते कि कौन इसका माहिर है जो तराश सकता है और उसका डाटा निकालते कि ये कितना ज्यादा एक्सपीरियंस है. कहीं ऐसा ना हो कि अन्नाड़ी किस्म का आदमी हो मेरा डायमंड फाड़ दे तोड़ दे.
اس کے بعد اس جوہری کے ہاتھ کو دیتے, ہاتھ میں تسبیح لے کے کھڑے رہتے کہ اللہ کہیں غلطی نہ ہو جائے تراشنے والے سے, چٹک گیا تو اس کی قیمت جو ہے وہ پتھر کی بھی نہیں ہے. اور گھر میں خواتین جانماز ڈال کر اللہ کے سامنے رو رہے ہوتے کہ اللہ جوہری سے کوئی غلطی نہ ہو جائے, اور جوہری نے صحیح اس کو تراش دیا. اب واقعی مارکیٹ میں لے کر گئے تو بیچا تو کروڑوں روپے میں گیا, تو آپ کی خوشی کا کیا عالم ہوگا آپ سوچو. مسجد میں کھڑے ہو کر نماز پڑھ کر آ کر اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں, اگر کسی ماں کے گود میں اللہ تعالیٰ نے ایک اولاد دی ہے تو اس ڈائمنڈ سے بھی زیادہ بہتر ہے. Your child is an uncut diamond. Its value is determined by its cutting and polishing. کہ تمہارا بچہ ایک انکٹ ڈائمنڈ ہے, اس کی ویلیو جو ہے دنیا میں ہوتی ہے اس کی کٹنگ اور پالشنگ کے بعد. اور خدا نہ خواستہ اس کی کٹنگ اور پالشنگ میں غلطی ہو گئی تو اس کی پتھر کی قیمت بھی نہیں ہے. تو جو بچے جن کے ماں باپ کے یہ بچے ہیں, آج یہ چھوٹے بچے نظر آ رہے ہیں آپ کو, اگر ان کی تربیت آپ نے صحیح کی, ایسے ڈائمنڈ ان کے قدموں پر آئیں گے اور آپ کو دنیا میں بھی عزت ملے گی اور آخرت میں بھی عزت ملے گی. لیکن افسوس کی بات یہ ہوتی ہے کہ ہمارے ماں باپ, ہمارے پیرنٹس, ہماری پوری فکریں اس ڈائمنڈ پر رہتی ہیں جو اصل ڈائمنڈ ہمارے گھر پہ رہتا ہے, اس کی صحیح فکریں نہیں کرتے. جس اسکول میں چاہے جا کے داخلہ کرا دیا, پڑھے یا نہ پڑھے اس کی طرف فکر نہیں کی, ان کی نہ دینی تربیت کی فکر کرتے ہیں نہ ان کے اخلاق کی فکر کرتے ہیں. ہم بہت اچھا پال رہے ہیں, ہم اپنے بچوں کو بہت اچھا تربیت کر رہے ہیں, تو کیا کرتے ہیں, اچھے کپڑے دلاتے ہیں, ان کی خواہشات پوری کرتے ہیں. چھوٹا بچہ ہے, اس نے گھر کے اندر موٹر والی سائیکل پوچھا وہ دلا دیا, بڑا ہوا میک ویل والی سائیکل پوچھا وہ دلا دیا, اور تھوڑا بڑا ہوا گاڑی دلا دی, اور تھوڑا بڑا ہوا کار دلا دی. یہ ہم اچھا پال رہے ہیں. پالنا اس کو نہیں کہتے, بچے کو سمجھ کر اس کی تربیت کرنا ایک بہت بڑا کام ہے. ایک سائیکالوجی کی بات آپ کو بتاتا ہوں. اس محفل حدیبیہ کے بعد مسلمان اور قریش کے درمیان میں کچھ وقت کے لیے جنگ نہیں ہوئی. ایمان کے ساسنی گورنر کے اسلام قبول کرنے کے ساتھ ساتھ اس قبائل بھی مسلمان ہو گئے تھے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرف سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کے تبلیغ کے لیے کچھ سافر اردان اور شام عرب قبائل کی طرف روانہ کیا, جنہیں ان قبائل نے سفرتی روایت کے برخلاف قتل کر دیا. یہ عرب قبائل بعض اندین سلطنت, مشرقی روم کے سلطنت کے باج گزار تھے. سافروں کے قتل کے بعد ان قبائل کے سرخوبی کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک 3000 کی فوج تیار کر کے مغربی اردان کی طرف روانہ کیا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے صفی سالروں کی ترتیب یہ رکھی کہ زید بن حارث کو لشکر کا امیر مقرر کیا, اور ان کے شہادت کے صورت میں عبداللہ بن جعفر کو مقرر کیا, اور ان کے شہادت کے صورت میں عبداللہ بن رواحت کو مقرر کیا, اور یہ کہ اگر وہ بھی شہید ہو گئے تو لشکر اپنا امیر خود چن لے گا. کچھ دوسری طرف حقبول کے قائدات میں 1 لاکھ رومی اور 1 لاکھ عرب قبائل بھی مشتمل فوج تیار ہوئی جو مروجہ ہتھیاروں سے فیض تھی. جنگ شروع ہوئی تو زید بن حارث نے شجاعت کے ساتھ جنگ کی. رومیوں افواج نے تجربے کار تھیں, انہوں نے زید بن حارث کو میزون کی مدد سے زمین پر گرا کر شہید کر دیا. ان کے بعد تو جعفر طیار علم فلیگ سنبھال کر قیادت کی.
مگر جب وہ گھیرے میں آ کر محسوس کر لیا تو انہوں نے اپنا گھوڑا فارغ کر کے پیدل نہایت خونریز جنگ کی اور 80 زخم کھائے۔ اس دوران ان کے دونوں ہاتھ کٹ گئے اور وہ شہید ہو گئے۔ تو عبداللہ بن رواحہ سنبھالا اور زبردست حملہ کیا مگر وہ بھی شہید ہو گئے۔ جب یہ تینوں نمازج شہید ہو گئے تو اسلامی فوج نے خالد بن ولید کو اپنا امیر مقرر کیا۔ خالد بن ولید حال ہی میں اسلام لائے تھے اور علم فلاح کے سپاہی اور جنگجو تھے۔ انہوں نے بھانپ لیا تھا کہ مسلمان کے جیتنے کے امکانات بہت کم ہیں۔ اسی آسنا میں رات ہو گئی۔ انہوں نے اپنی فوج کو پیچھے ہٹا لیا اور انہوں نے بہت سارے سپاہیوں کو پہاڑ کی اونٹ میں بھیج دیا اور کہا کہ اگلی صبح نئے جھنڈوں کے ساتھ اسلامی فوج کے پیچھے شامل ہو جائیں گے۔ حضرت علی کرم اللہ وجہہ آئے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا لعابدن ان کی آنکھوں میں لگایا، جس کے بعد تا زندگی انہیں کبھی عجیب جشن نہیں ہوا۔ حضرت علی کرم اللہ وجہہ نے خلا پر حملہ کرنے کے لیے پہنچے تو یہودیوں کی مشہور پہلوان مرحب کے بھائی مسلمانوں پر حملہ آوا، مگر حضرت علی کرم اللہ وجہہ نے اس کا قتل کر دیا اور اس کے ساتھی بھاگ گئے۔ اس کے بعد مرحب رضا پڑتا ہوا میدان میں اترا۔ اس کی ذرا پڑتا ہوا خود پہنا ہوا تھا۔ اس کے ساتھ ایک زبردست لڑائی کے دوران حضرت علی کرم اللہ وجہہ نے اس کے سر پر تلوار سے ایسا وار کیا کہ اس کے خود سر درمیان سے 2 ٹکڑے ہو گیا۔ اس کی ہلاکت پر خوف زدہ ہو کر اس کے ساتھی پا کر خلا میں داخل پناہ گزین ہو گیا۔ حضرت علی کرم اللہ وجہہ نے خلا کا دروازہ جو 20 آدمی کھولتے تھے ٹھان لیا کہ اسے خلا کے دروازے کے سامنے والی کھنڈک پر رکھ دیا تاکہ فوج گھوڑا سمیت پناہ میں داخل ہو سکے۔ اس کی فتح میں 90 یہودی ہلاک ہوئے اور خلا فتح ہو گئے۔ خیبر کے یہود جنہوں نے غزوہ خندق میں مسلمانوں سے عہد شکنی کرتے ہوئے انہیں سخت مشکل سے دوچار کر دیا۔ خیبر والوں نے فدق کے یہودی کے علاوہ نجدین کے بنی خطبان کے ساتھ مسلمانوں کے خلاف کر دیا۔ محرم 7 ہجری 628 پر محمد صلی اللہ علیہ وسلم 1600 کے فوج جن میں سے 100 سے زیادہ گھوڑ سوار تھے خیبر میں جنگ کی نیت سے روانہ ہو گئے۔ ہر قلعے میں تیر انداز کی تعینات کر دیا، مگر جو قلعے میں داخل ہونے پر تیر کی بارش کر دیتے تھے۔ مسلمانوں نے پہلے 5 قلعوں کو ایک ایک کر کے فتح کیا، جن میں سے 50 مجاہد ہوئے اور 1 شہید ہوئے۔ یہودی رات کی تاریخ میں ایک قلعے سے دوسرے قلعے تک اپنے مال اور اسباب اور لوگوں کو منتقل کرتے تھے۔ باقی 2 قلعوں میں قلعہ خاموش سب سے بلند، سب سے بڑا اور پہاڑ پر بنا گیا تھا۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم باری باری حضرت ابو بکر، حضرت عمر، حضرت سعد بن عباد کے قیادت میں اس قلعے کو فتح کرنے کے لیے پہنچے، لیکن مسلمان کامیاب نہ ہو سکے۔ جزاک اسلام کی ترقی مدینے میں بہت تیزی سے بڑھ رہی تھی اور قریش کو یہ بات بہت تکلیف دہ تھی، اسی لیے وہ لوگ مسلمانوں کو ختم کرنے کے منصوبے بناتے رہتے تھے۔ اسلامی ریاست کو ختم کرنے کا اس لیے بھی فیصلہ کیا گیا کہ جو تجارتی راستہ مکہ سے شام کی طرف جاتا ہے وہ مسلمانوں کی زد میں تھی، جس سے ہر سال اہل مکہ کو لاکھوں اشرفیانہ سالانہ حاصل کرتے تھے۔ مکہ افرادی قوت کو مضبوط بنانے کے لیے گرد و نواح کے قبائل اور معاشی واصل کو مضبوط کرنے کے لیے اس بار یہ فیصلہ کیا گیا کہ اب اس بار جو یہ قافلہ شام کو بھیجا جائے گا اس کا تمام منافع اسی غرض کے لیے وقف ہوگا۔ چنانچہ ابو سفیان کو اس قافلے کا قائد مقرر کیا گیا۔ ابو سفیان کو راستے ہی میں خطرہ محسوس ہوا کہ کہیں یہ قافلہ لوٹ لیا نہ جائے، اسی لیے اس نے ایک ایلچی کو مکہ بھیج کر امداد منگوائی۔ قاصد نے عرب دستور کے مطابق اپنے اونٹ کی ناک چیر دی اور رنگ دار رومال ہلا کر واویلا کیا اور کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ابو سفیان کے قافلے پر حملے کرنے کے لیے بڑھ رہا ہے، اسی لیے فوراً امداد منگواؤ۔ اہل مکہ کو لگا کہ ابو سفیان کا قافلہ لوٹ لیا گیا ہے، سب لوگ انتقام کے لیے کھڑے ہو گئے، لیکن راستے ہی میں معلوم ہوا کہ یہ قافلہ صحیح سلامت واپس آ رہا ہے۔ لیکن قریش کے مکار سرداروں نے فیصلہ کیا کہ اب مسلمانوں کو ختم کر کے ہی واپس جائیں گے۔ صحابہ کا یہ عظیم لشکر میدان بدر کی طرف بڑھ رہا تھا، لیکن کسی کے پاس بھی پورے ہتھیار لڑنے کے لیے نہیں تھے۔ پورے لشکر کے پاس صرف 60 اونٹ اور 2 گھوڑے تھے، جن میں وہ لوگ باری باری سواری کرتے تھے۔ ایک مقام بدر کی ایک جگہ پر آ کر یہ مختصر سا لشکر خیمہ زن ہوا۔ مقابلے میں 3 گنا زیادہ لشکر تھا، جس میں سے آدھے سے زیادہ آدمی سر سے لے کر پاؤں تک آہنی لباس میں ملبوس تھے۔
उत्बा बिन रबिया, इसका भाई शैबा और इसका बेटा वलीद बिन उत्बा मैदान में निकले और मुबरेज़ तलब किए। 3 अंसारी सहाबा मैदान में निकले और मुकाबला करने से इनकार कर दिया और कहा कि तुम हमारे हम पल्ला नहीं हो, और ये कहा कि ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारे मुकाबले पर कुरैश भेजो, हम लोग अरब के चरवाहों से लड़ने के लिए तैयार नहीं हैं। चुनांचे आपने लश्कर में से हज़रत हमज़ा और हज़रत अली और हज़रत उबैदा को भेजा। उन्होंने मगरूर कुरैशी सरदारों का नाम पूछे और कहा कि हाँ, तुम हमारे हम पल्ला हो। मुकाबला शुरू हुआ। चंद लम्हों में ही हज़रत अली ने वलीद को कत्ल कर डाला और हज़रत हमज़ा ने शैबा को जहन्नम रसीद कर दिया। इस्लाम की आवाज़ तकबीर से बुलंद हो गई। उसी दौरान उक़बा और हज़रत उबैदा ने एक दूसरे पर भरपूर वार किया और दोनों ज़ख्मी होकर ज़मीन पर गिर पड़े। कुरैश ने अपने नामवर सरदारों को यूँ कटते हुए देखा तो एक साथ इस्लाम के ऊपर वार कर दिया ताकि अक्सरियत के बिलबोते पर इस्लाम को शिकस्त दें। इस जंग में अबू जहल के अलावा उमय्या बिन खलफ, जिसने हज़रत बिलाल पर बेपनाह जुल्म ढाए थे, और अबू बहतरे जैसे बहुत सारे सरदार शहीद हुए, मारे गए थे। मुसलमानों के कुल 14 आदमी शहीद हुए थे। वहीं के कुरैश के 60 आदमी, जिसमें से 30 पर 6 आदमी हज़रत अली करम अल्लाह वज के हाथों मारे गए थे और 60 से ज़्यादा गिरफ़्तार हुए थे। मैं आपको बताता चलूँ, हमारे हर साल एग्ज़िबिशन का निज़ाम है। हमने तारीख़ अंबिया से सफ़र शुरू किया था और उसके बाद गुज़िश्ता साल तारीख़ बनु उमय्या तक आए थे। इस साल हमारा उन्वान तारीख़ अब्बासिया था। फिर मेरे जहन में बात आई कि क्यों ना इस बार एग्ज़िबिशन दौर नबवी, दौर हाजिर पे किया जाए। मकसद क्या है? मकसद फ़कत यही था कि हमारे जो बच्चे हैं उनको मालूम हो जाए कि दौर नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में जो हालात पेश आए थे, अदद में कम थे, माली एतबार से कमज़ोरी थी, इसके बावजूद अल्लाह तबारक व तआला ने कामयाबी उनके सामने डाल दी थी। लेकिन आज के दौर में माली जानी खिदमात हो रहे हैं, इसके बावजूद हम हारते क्यों जा रहे हैं, परेशानियां क्यों हो रही हैं? इस सिलसिले में हमने हाल ही में जो फ़लस्तीन का जो मंज़र है उसको मुकम्मल लाएँ। पहले फ़लस्तीन क्या है इसका तारुफ़ हुआ, फिर बैतुल मक़दस क्या है, क्यों ईसाई इसको पसंद करते हैं, वो बोलते हैं कि ये हमारी ज़मीन है, यहूदी बोलते हैं कि वो हमारी ज़मीन है, हमारी तो मुक़द्दस ज़मीन है ही। इसकी हकीकत क्या थी, बच्चों को मॉडलाइज़ के तौर पर मॉडल के ज़रिए हमने उसको पेश किया। तो इस सिलसिले में ये जो पूरा किया गया है इंतज़ाम, इसकी जानिब से जो मिल्लत इस्लामिया है, क्या सबक इससे हासिल करें? मैं एक बात बताता चलूँ, हमारे यहाँ जब भी किसी से पूछा जाता है तो वो बताते हैं कि आप कौन हैं, बताते हैं कि मैं अहले हदीस हूँ, मैं जमात इस्लामी हूँ, मैं बरेली हूँ, मैं वहाबी हूँ। सब अपना तारुफ़ करते हैं। कम ही मौका मिलता है कि बोला कि आप कौन हैं, मैं मुसलमान हूँ। तो आने वाली जो कौम है वो हमारी असल बुनियाद है। मैं उनके जहन में मकतब के ज़रिए, इन बच्चों के ज़रिए मैं ये पैगाम पहुँचाने चाह रहा हूँ कि भाई पहले मुसलमान बन जाओ, सब अपने आप मिल जाएगा। ख़ुद का तारुफ़ ही जब गलत है तो शख्सियत कहाँ रहेगी, मदद अल्लाह की तरफ से कहाँ होगी। वातसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीआ, जब जुड़ने की बात हो रही है तो हम जुड़ ही नहीं रहे। तो उसी का पैगाम देना चाह रहा हूँ, पहले एक प्लेटफॉर्म पे आ जाएं और ये ना भूलें जिस मुकाम पर हैं वो भारत भी है, हिंदुस्तान भी है, इंडिया भी है। अगर यहाँ पर हमारी नस्लों की बका, हमारी बका, उनके आने वाली नस्लों की बका है, अभी भी मौका है कि जुड़ जाएं। अगर तारुफ़ पूछे तो बताएं कि मैं मुसलमान हूँ, मोमिन हूँ, अपनी शख्सियत ना बताएं। कहीं ना कहीं साजिशें चल रही हैं कि आपकी जो एक प्लेटफॉर्म पर आने की दावत है, इस एक प्लेटफॉर्म को आने से रोकने के लिए चंद लोग, कुछ तंजीमें साजिशें रच रही हैं कि मुसलमान मुत्तहिद ना हो, मज़ीद फ़िरक़ों में बटें। मैं एक चीज़ बताना चाहता हूँ, मैं इसको सियासी रंग पे कोई ले जाना नहीं, मुझे ये बताना है भाई सियासत किसकी है, कौन कर रहा है, क्या कर रहा है, ये वो ख़ुद जानते हैं। लेकिन मैं ये कहना चाहता हूँ हम मुसलमान हैं भाई, हमारा रहबर कोई सियासतदान नहीं है, हमारा रहबर कोई प्रोफेसर नहीं है, हमारा रहबर कायद, हमारे कायद आज़म कौन है?
ताजदार मदीना मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो फरमा रहे कि मेरी उम्मत इकट्ठा हो जाए, मैं उसकी दावत दे रहा हूँ। आप सोचते होंगे कि ये कोई नई सियासत रच रहे होंगे, कोई सियासत नहीं है। एक जगह जुड़ जाएं, बाकी जो मददें आनी हैं अल्लाह की तरफ से वो ज़रूर पहुँचेगी। अगर आज ही इसको ख़त्म ना किया गया, एक दूसरे को काफिर, एक दूसरे को दहशतगर्द, अल्लाह अकबर, अपने अपनों के कातिल, इस मियार को ऐसे ही बढ़ाते जाएंगे तो वो दिन दूर नहीं कि हमारी नाकामियाँ हमारे दरवाज़े पे रहेगी। मैं एक छोटा इशारा करता हूँ, बिहार शरीफ सबको याद होगा, अभी 1 साल भी नहीं गुज़रा, वहाँ पे मालूम है आपको मोबाइल की दुकानें, इलेक्ट्रॉनिक की दुकान सब जलाई गई थी। पूछा नहीं गया था कि आप कौन हैं, आपका मसलक क्या है। See here, our students, they have done the exhibition on the topic called the Dawre Nabawi and Dawre Hazir. What has been done in the previous, in the time of the Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, what has been done, how many this wars have been taken over there. So what are the things that the message that is being given by the students nowadays, it is very, very important. And we don't know what is the history of Palestine first of all. So in this exhibition we are giving the history of Palestine. So how the war was started, from when it was started, and how it was came to an end, and how it will be continuing till the end comes. So this is how our students, they have made the models, and through the models they are explaining about the entire thing, what should happen in the era of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. It has been happened. So it is very great thing. So the students, they are going to the schools, convents. So they are spending 1 hour here. So in this 1 hour they are giving us such a good thing. They are giving the message to the public, to the society, that so what is the history. So nowadays it is very, very important, because nowadays, so what is there to know about this, we are not going to the libraries nowadays. So in this kind of situation, everything, we are having the books, we are having the libraries, even though we are not going to any library to see the history, what is been done. So we are knowing, our children, they are saying the history of the thing, what is been happened, so through the models.